अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। एक बहुत ही ख़ास व्लॉग लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हो रहा हूँ। मैं आपकी आवाज़ बनता हूँ, आपकी उमंगों का तर्जुमानी करने की कोशिश करता हूँ। आप सब दोस्तों से ये गुजारिश है कि इस व्लॉग को ज़रूर मुकम्मल देखिएगा भी, और ज़रूर दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। बहुत ख़ास व्लॉग होने जा रहा है ये। मेरे पीछे बैकग्राउंड में जो तस्वीर आप देख रहे होंगे मेरी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह के मज़ार की, तो आप समझ रहे हैं कि मैं कराची में हूँ। जी ऐसे नहीं है, मैं कराची में खड़ा नहीं हूँ। अगर मैं थोड़ा सा इस तरफ घूमूँ तो आपको नज़र आएगा मैं इस्लामाबाद में हूँ। जी मैं इस्लामाबाद में भी नहीं हूँ। अगर थोड़ा सा और मैं इधर हो जाऊँ तो आपको नज़र आ रहा होगा कि मैं मीनार पाकिस्तान के पास खड़ा हूँ लाहौर में। जी नहीं, मैं मीनार पाकिस्तान के पास भी खड़ा नहीं हूँ। थोड़ा सा मैं और इधर मूव करूँ तो आप समझ रहे होंगे कि मैं ज़्यारत बलूचिस्तान में हूँ, नहीं हूँ। और थोड़ा सा इधर आ जाऊँ तो आप समझेंगे कि मैं अफ़गानिस्तान की बॉर्डर क्रॉस करके बाब खैबर से पाकिस्तान में आया हूँ। ये भी ठीक नहीं है। और अगर थोड़ा सा इधर हो जाऊँ तो आपको पाक चाइना बॉर्डर पर मैं खुजराब पास पे खड़ा दिखाई दूँगा। मैं किसी जगह में नहीं हूँ मेरे दोस्तों। मैं इस वक्त खड़ा हूँ DHA मुल्तान, और इसी हवाले से मैंने बात भी करनी है आपसे इस व्लॉग में। और ये व्लॉग मैंने कहा शुरू में बहुत ख़ास होगा, इसमें मैंने आपकी मालूमात में बहुत सा इजाफ़ा करना है। ये पाकिस्तान की इस वक्त सबसे बड़ी हाउसिंग सोसाइटी है जिसमें मैं इस वक्त खड़ा हूँ, और ये तकरीबन 500 स्क्वायर किलोमीटर, जी इस्लामाबाद शहर समझ लें आप, 500 स्क्वायर किलोमीटर का ये रकबा है जिस पर ये सोसाइटी को इसको डेवलप किया गया है। और यहाँ आकर मैं थोड़ा सा डगमगा गया हूँ, थोड़ा सा सटपटा गया हूँ। मैं एक ट्रिप पे हूँ आजकल, वैसे भी अब मेरा ये आखिरी पड़ाव है मुल्तान में, और कल शायद भावलपुर जाऊँगा। तो मैं कराची में सिंध के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से होता हुआ यहाँ पहुँचा हूँ। तो यहाँ देख के सटपटा में इसलिए गया हूँ कि मैंने कुछ दूसरे मुल्क भी देखे हैं, लेकिन मुझे नहीं नज़र आता दुबई हो या सऊदी अरेबिया हो। आप यकीन कीजिए कि जो यहाँ पर जिस अंदाज में ये डेवलप किया गया है, जो यहाँ की सड़कें हैं, जहाँ से हमारी एंट्री हुई है, एंट्रेंस के बाद से मैं अभी तक सटपटाया हुआ हूँ कि या अल्लाह ये भी पाकिस्तान है। और इधर जो सबसे ख़ास बात आपको मैं बताऊंगा, ये इसको डेवलप किसने किया है, इसके नाम से ही आपको पता लग गया होगा, DHA। अब ज़रा इधर आए मेरे साथ, ये मैं आपको दिखाता हूँ। बल्कि ये मैं दिखाने में तो बहुत ही टाइम लग जाएगा। साथ साथ मैं चलता भी जाता हूँ, साथ साथ आपसे बात भी करता जाता हूँ। तो मेरे दोस्तों ये जो DHA है, ये मैंने आपको बताया कितने बड़े रकबे पर है। यहाँ पर आमों के बागात थे, ये बागात काटे गए, और ये एक सोसाइटी, ये सारे इलाके पर मेरे यहाँ ढोल छपाइया तेनू रब दियाँ रखा, करनैल नहीं जरनैल नहीं, ये पुत्र जेड़े हटां ते नहीं विकदे, उनकी अजमत को सलूट करता हूँ मैं। ये सारी डेवलपमेंट, ये इसका मुस्बत पहलू तो ये है कि काश कि हमारा सारा पाकिस्तान ऐसा होता। मुझे इस तरह की जगह इस्लामाबाद में भी, मेरा नहीं ख्याल है कि इस्लामाबाद का भी कोई भी एरिया इस अंदाज़ में, जो जहाँ की सड़कें हैं और जहाँ की हर चीज़ जिस अंदाज़ में डेवलप किया गया है, काम कर रहे हैं। ये मुल्तान शहर में इतनी शदीद गर्मी में यहाँ पर जो ग्रीनरी, अगर आप दिखाएं यार मेरे साथ, ये ज़रा ग्रीनरी चेक करें आप, ये नेचुरल ग्रीनरी नहीं है। यहाँ पर इस जगह पर पहले ये सारे, बल्कि इस पर मैं अगर आपको बताऊं तो यहाँ पर एक बना था, क्या कहते हैं, एक स्कैंडल बना था, बहुत बड़ा मशहूर स्कैंडल था करप्शन के हवाले से, इस सोसाइटी के हवाले से। यहाँ पर आमों के बागात थे, आम के पौधे थे, और नायाब किस्म के इंतहाई आला क्वालिटी के आपको बताएं आम, उन सबको काटा गया, और इन ज़मीनों पर बहुत ही सस्ते दामों मेरे ढोल छपाइयों ने कब्ज़ा किया, और इस सारे इलाके पर। तो अगर यहाँ पर ये हाल है कि ये एक सोसाइटी, और यहाँ से जो किकबैक्स बने, जो करप्शन हुई, वो लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों नहीं, खरबों के हिसाब से। आप यकीन करें, यहाँ तो आके आपको लगता है कि किसी और मुल्क में हम पहुँच गए हैं। ये डेवलप किया गया है। हम चाहते हैं पूरा पाकिस्तान ऐसा हो। ऐसा करना
ایسی سوسائٹیاں ڈیولپ کرنا یہ حکومت کا کام ہوتا ہے، جرنیلوں کا کام نہیں ہوتا۔ ہمارے یہاں ملک دنیا کا واحد ملک ہے جہاں جرنیل اتنے بڑے بڑے پروجیکٹس پر ہمارے ڈھول سپاہی کام کرتے ہیں۔ ہمیں اس بات پہ تو اعتراض نہیں ہے کہ کوئی بھی اچھا کام کرے اس ملک کی ڈیولپمنٹ کے لیے، اس پاکستان کو بہتر بنانے کے لیے، ہمیں یہ تو خوشی کی بات ہے، لیکن یہ ملک کے حکمرانوں کا کام کرتا ہے۔ یہ جو ہماری جو متعلقہ منسٹریز ہیں بلکہ یہ پرائم منسٹر کا کام بھی نہیں ہے، یہ متعلقہ جو منسٹری ہے اس کا کام ہے، ہاؤسنگ کی جو منسٹری ہے جو ڈیولپمنٹ کا کام کرنا ہے اس کا کام چاہیے کہ اس کے انڈر یہ کام ہو اور وہ پاکستان کے عام لوگوں کی ایکسیس ایسے گھروں تک ہو۔ یہاں پر گھر کون خریدے گا؟ ایک بات یہ ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا، یہ مجھے یہاں معلومات میں ایک دوست نے اضافہ کیا ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا گولف کا گراؤنڈ بنایا گیا ہے، ادھر کرکٹ اسٹیڈیم ادھر بنایا گیا ہے۔ ابھی یہ ڈیولپمنٹل کام ہو رہا ہے، اگر میں دکھا سکوں یہ دکھائیں۔ یہ یہاں پر یہ مین اسکوائر ہے، اس اسکوائر کا نام رکھا ہے DHA نے پاکستان اسکوائر، اس جگہ کا نام رکھا گیا ہے پاکستان اسکوائر۔ یہ اگر آپ میرے پیچھے دیکھ سکیں تو یہ کنسٹرکشن شروع ہو گئی ہے۔ اگر اس سمت میں جائیں تو آپ کو زیادہ ایریاز ابھی خالی نظر آ رہے ہیں کیونکہ ابھی یہ ڈیولپمنٹ کی پروسیس میں ہے۔ پیچھے اگر دور تک ہم دیکھیں تو وہاں پر کافی سارے گھر بن چکے ہیں، یہاں پر بھی کچھ بنی ہیں بلڈنگز، اور یہ جو انٹری پوائنٹ ہے وہ پیچھے ملتان کے مقامی رنگ آپ کو اس میں نظر آئیں گے۔ یہ میرے پیچھے ابھی جو نظر آ رہی ہے جو جگہ، تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میں یہاں آ کر ایک بات تو میں نے آپ کی خدمت مثبت پہلو یہ ہے کہ پاکستان سارا پاکستان ایسا ہونا چاہیے۔ اب یہاں آ کر آپ پاکستان کے دوسرے علاقوں میں دیکھیں، اگر آپ آئیں تو ضرور آپ ملتان DHA کو ضرور آ کر، DHA ہی ہے نا، DHA آپ DHA، اس میں بیریا ٹاؤن، اسلام آباد کے جو سیکٹرز ہیں، بھلے ای سیکٹر ہے یا ایف سیکٹر ہے، میرے خیال میں تو وہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ وہاں کی اسلام آباد کی کوئی سڑک ایسی نہیں ہے جو کہ یہاں بنی ہوئی ہے، کوئی سڑک کیپٹل میں ایسی نہیں ہے، کوئی سڑک ایسی لاہور میں نہیں ہے، کراچی میں نہیں ہے۔ اور یہ اچھی بات ہے، لیکن مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ اس ملک میں ایسی بڑی جاب کرپشن ہوتی ہے۔ یہاں پر غریب مزدور ٹائپ کے لوگ تھے، ان کی جو زمینیں تھیں ان سے انتہائی اوڑے پوڑے پونے داموں، کوڑی کے داموں ان کے باغات پر وہ چھین کے ان پہ قبضہ کیا گیا۔ وہ بیچارے یہاں سے ہزاروں لوگ بیکار ہوئے، ان کو کیا کہتے ہیں، میرے ڈھول سپاہی آتے ہیں، رب دیاں رکھاں، وہ بھوکے مر رہے ہوں گے۔ اور یہاں پر اب جو بڑے بڑے تاج محل بن رہے ہیں، یہاں کے پاکستان کے عمراء ہی آ کے یہاں رہ سکیں گے، میرا تو نہیں خیال ہے، بلکہ میرے جرنیل، میرے ڈھول سپاہی یہاں پر آ کریں گے۔ کوئی عام آدمی تو یہاں تک رسائی ہو ہی نہیں سکتی۔ مجھے شروع میں ہی جب یہ ولاگ میں کرنے لگا ہوں تو میرا بھتیجا کہہ رہا تھا کہ انکل ذرا ہاتھ نرم رکھیے گا، کیونکہ ہم جس ایریے میں ہیں، یہاں پیچھے اگر آپ کو میں دکھا سکوں تو میں بلکہ آپ کو وہ تصویریں دکھا بھی دوں گا، وہ جو مونومنٹس ہیں، تو یہاں پر میرے وہ جو جن کو نشان حیدر ملے ہوئے ہیں ان کے سب کی بھی ادھر وہ ہے، وہ گیلری سے میں نے وہ تصاویر لی ہیں، وہ فیس بک پہ میں اپلوڈ کروں گا اور یہاں بھی آپ کو دکھانے کی کوشش کروں گا۔ کنکلوژن پہ آتے ہیں، آپ نے انجوائے کی ہوگی یہ ویڈیو، ذرا اس ویلاگ پہ اپنے کومنٹ ضرور لکھیے گا، آپ کیا کہتے ہیں۔ اور آپ کو یہ بھی میں کہوں گا کہ ضرور جب آئیں تو اس جگہ کو دیکھیں، DHA ملتان ضرور آئیں، جب بھی آپ ملتان آئیں۔ اب میں اس کے بعد جاؤں گا بہاؤالدین زکریا اور شاہ رکن عالم کی قبور پر، وہاں ایک الگ انشاءاللہ میں کوشش کروں گا ویلاگ بنانے کی، وہ بھی اپلوڈ کروں گا آج ہی رات کو۔ آج کا میرا پہلا ویلاگ یہیں ختم ہوتا ہے، تو جوں آج میرا ملتان میں پڑاؤ ہو، تو میں تو بنجارہ آدمی ہوں، گھومتا ہوں، تو انشاءاللہ کل میرا بھاولپور کا بھی پروگرام ہے، تو آپ کو بہت ہی زبردست قسم کی پاکستان کی معلومات بھی ملیں گی انشاءاللہ، اور تھوڑا سا سیاست کا تڑکا تو میں لگاؤں گا، ظاہر ہے ابن اسکندر خان اور سیاست پہ بات نہ کرے۔ تو اس وقت تک اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس ویلاگ کو ضرور دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ ابن اسکندر خان کو رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد، کیونکہ ابن اسکندر خان رکھتا ہے آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔